नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है। और इस वक्त मैं बात कर रहा हूँ साकिब सलीम भट्ट साहब से। एक्सप्रेस न्यूज़ के क्राइम रिपोर्टर हैं। और जो कल रात से एक फियास्को बना हुआ है पाकिस्तान के अंदर, लाहौर की जो एक वाक़या पेश आया कुछ कल रात को, जिसमें एक खातून और उनकी बेटी जो हैं वो एक मैन होल के अंदर, जिसका ढक्कन नहीं था, उसमें गिरी। और उसके बाद हमने एक ऐसा तमाशा देखा लाहौर में लगता हुआ, जिसकी पिछले कुछ अरसे से हम समझते थे कि शायद अब जो है ना ये ड्रामेबाजी खत्म होती जा रही है। वो जो हमारी हुकूमत है उसको अपनी जो अपनी एक जो इमेज है उसका इतना ख्याल है कि उन्होंने मानने से इनकार कर दिया कि ऐसा कोई वाकया पेश आया है। और अभी तक जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली है वो तो मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये वाकया पेश आया है। बट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू अली। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। बट साहब, ये बताइएगा, ये क्या वाकया, क्या अजीबो गरीब सा तमाशा क्या लगा हुआ है ये कल रात से? जी बिल्कुल अली। वाकया कुछ यूं है कि शोरकोट की एक रिहायशी खातून अपने शोहर और बच्चों के साथ यहाँ पे आती है सैर तफरी करने के लिए, दादा सरकार के मज़ार पे हाजिरी देने के बाद। और वहां से जब वापस बैठने लगती है तो उस दौरान परिंदा मार्केट के बाद जहाँ पे तरक्याती काम जारी है वहाँ पे मेन हॉल ओपन था और वो वहां पर उसके अंदर गिर जाती है। वाकई के कुछ 4-5 मिनट के बाद रेस्क्यू मौके पे पहुंचती है, ऑपरेशन स्टार्ट हो जाता है, लेकिन उसके बाद उनको वहां पे कुछ मौजूदगी नजर नहीं आती, कोई शवाहिद नहीं मिलते। क्योंकि उसकी वजह ये थी कि रेस्क्यूअर्स जो हैं उनका कहना था कि ये 3 बाय 3 या 3.5 फुट का लंबाई और चौड़ाई के अंदर ये मेन होल था और जो अनकवर्ड था, लेकिन नीचे से जाके उसकी डेप्थ कम हो रही है। शाहिद कमर हैं डीओ लाहौर रेस्क्यू के, काफ़ी एक्सपीरियंस, बहुत पुराने हैं, काफ़ी बहुत सारे जो मामलात हैं रेस्क्यू के, जो बड़े इवेंट हुए हैं, वो अर्थक्वेक का था, वो कोई बिल्डिंग कोलैप्स है, ये बहुत ज़्यादा जाने, उसमें वो सारा कुछ लीड कर चुके। तो उनकी स्टेटमेंट थी कि टेक्निकली पॉसिबल नहीं लग रहा कि कोई यहाँ से गुजर के नीचे नाले में गिरा हो। लेकिन रेस्क्यू की जानिब से ये बिल्कुल भी नहीं कहा गया कि मुमकिन हो ही नहीं सकता या ये फेक न्यूज़ है। ये फेक न्यूज़ उस्मा बुखारी साहिबा की तरफ से रात को ऑपरेशन के 2 से 3 घंटे के बाद बयान जारी आता है, जो तमाम सोशल मीडिया पे और मीडिया पे के ऊपर भी चलता है कि ये फेक न्यूज़ है। और उसकी रीज़न ये बताई जाती है कि लड़की जो सादिया है 24 साल, उसके वालिद ने पुलिस को अप्रोच किया और बताया कि जी इसके और इसके शोहर जो हैं गुलाम मुर्तज़ा, उनके दरमियान में कुछ इख्तलाफात थे, नाराजगियां थी, मामलात ठीक नहीं थे, कोई ताल्लुकात ठीक नहीं थे। तो जिसकी बिना पर उनको खदशा है कि उसकी बेटी को, मतलब सादिया को, शोहर ने मार के कहीं फेंक दिया है, कत्ल कर दिया है और ये अब ड्रामा रचाया जा रहा है। उसके एक वो एक अननोन बंदा जो वो स्टेटमेंट दे रहा है, उसकी बात को मान के गवर्नमेंट ने ऑन कर लिया कि ये फेक न्यूज़ है। जो फैमिली वहां पे मौजूद है, सादिया की सास हाकिम बीबी हैं गालिब, वो वहां पे मौजूद हैं, वो चीखो पुकार कर रही हैं कि वाकया हुआ है, लेकिन वो कोई मानने हम्म। को तैयार नहीं है। जाहिर बात है, जब गवर्नमेंट इन्वॉल्व हो जाएगी किसी चीज के अंदर तो मौकफ तो सामने आएगा। जब वो चलना शुरू हुआ तो फैमिली इस हद तक डिसहार्ड हुई कि वो खवातीन और मर्द रोते हुए तजाजन भाटी चौक के अंदर बैठ गए। वो जहां पे जाए बकू है उसके बिल्कुल सामने इन्होंने बैठ के रोड ब्लॉक कर दिया कि एक हमारा जो है वो बच्ची नहीं मिल रही, एक उसकी गोद में उसकी बेटी नहीं मिल रही। हमारे 3 बंदे, मतलब गुलाम मुर्तजा समेत 3 बंदे पुलिस ने हिरासत में ले लिए हैं। हम लाहौर आए तो आए क्यों? मतलब हमारा कसूर क्या है? एक तरफ हमारा लॉस हो रहा है, वो हमारे बंदे मिसिंग है, वो मिल नहीं रहे, और जो बंदे यहाँ पर बता रहे हैं कि इंसिडेंट हुआ है, उनको पुलिस उठा के उनसे तफ्तीश कर रही है। पहले हमारे बंदे रिलीज किए जाए और उसके बाद जाकर जो हमारे बंदे जो हैं वो जो अंदर फंसे हुए हैं वो उनको निकाला जाए। उनको तो यही उम्मीद थी कि शायद वो बच जाएंगे, नीचे होंगे, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। रेस्क्यू ने इन तमाम ऑपरेशन के दौरान, मैं मतलब इज्जत पेश करता हूँ रेस्क्यूवर्स को कि उन्होंने, मतलब 5 मिनट के लिए भी आप कह सकते हैं ना कागजों में कि उन्होंने ऑपरेशन बंद किया, वो नहीं किया। हम्म। रेस्क्यूवर्स ने ऑपरेशन बंद नहीं किया। हुकूमत की बयान स्टेटमेंट आने के बाद कि ये फेक न्यूज है, ऐसा वाकई नहीं हुआ, उसके बावजूद भी रेस्क्यू ने ऑपरेशन बंद नहीं किया, जो कि बहुत ही अच्छी, बहुत जबरदस्त बात है। वही एफर्ट वो करते रहे। अच्छा, अब प्रॉब्लम्स कहाँ पे आई, ये कंफ्यूजन क्रिएट कैसे हुई? क्योंकि ऊपर से 3-3.5 फुट चौड़ा, नीचे से 2-2.5 फुट चौड़ा है, कि उसमें से किसी इंसान का, ह्यूमन का गुजरना पॉसिबल नहीं है। रेस्क्यू ने सबसे पहले वहां पर ट्यूब सर्च होती है कि एक होल से
दूसरे होल तक 100-200 मीटर का डिस्टेंस था। वहां से उन्होंने पहले हम्म। ट्यूब गुजारी कि नीचे कोई बैग, कोई इंसान, कोई चीज फंसी होगी, खुदा ना खास्ता कोई जानवर भी है, तो वो उसको ट्यूब अटकती है, उसको ना गुजारी बात है, ब्लॉकेज के अंदर कुछ आ रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। वो वहां पे कुछ भी नहीं हुआ, वो ट्यूब बड़ी आराम से बाहर निकल गई। उसके बाद भी उनकी जब तसल्ली नहीं हुई तो रेस्क्यूवर्स ने वहां पर रॉड डाला, रॉड डाल के राइट लेफ्ट से घुमाते हुए उसको लेके आए कि किसी चीज में वो अटकेगा तो हम खींच के उसको निकाल लेंगे। रॉड भी बाहर आ गया। ये 2.5-3 घंटे मुसलसल ये ऑपरेशन चलता रहा। उसके बाद रेस्क्यू ने डबल हुक यूज करते हैं। वो हुक वो होती है जो नदी नालों में, रावी के अंदर, जो खुदा ना खास्ता किसी जानवर या इंसान के डूबने की इतला पर वो यूज की जाती है। वो दो तरफ उसकी हुक्स होती हैं कि वो किसी ना किसी चीज में वो अटक जाता है। रेस्क्यू ने थर्ड अटेम्प्ट में वो जब अटेम्प्ट किया तो उसके अंदर भी वो कुछ चीज अटकी नहीं, क्योंकि वो स्टेट ठीक। ही बाहर निकला। तो रेस्क्यूवर्स ने उस पूरे पोर्शन को क्लियर करार दे दिया कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी जो उससे कंसर्न जो नाले थे, जो उसके कंसर्न जो मेन होल्स थे, वो उस पे काम करना शुरू करते रहे। रेस्क्यू ने कल तकरीबन 7:32 की शाम की कॉल है, 36:40 पे आप समझ लें कि रेस्क्यू पहुंचा। रेस्क्यू ने 21 घंटे मुसलसल ऑपरेशन वहां पे किया। रेस्क्यूवर्स हम्म। हर पॉइंट पे वो लगे रहे। उसके बाद जाके जब मीडिया पे हाइप क्रिएट हुई, वासा हुकाम भी आ गए, एमडी वासा, वो फरहान अहमद, वो भी मौके पे पहुंचे। उनसे भी मेरी बात हुई, उनसे पूछा कि ये नेग्लिजेंस किसकी लग रही है। उन्होंने कहा जी जी इसमें इस तरह हुआ, मेन होल थे, कवर होने चाहिए थे, जाहिर सी बात है, लेकिन वो नहीं थे, ये है वो है। मैंने उनसे पूछा, मैं कहा जी कि क्या ये जो कंस्ट्रक्टर है, जो इसने ठेका लिया हुआ है, जो वहां पे काम करी है, उनकी जिम्मेदारी नहीं है? उनका कहना था कि जिम्मेदारी तो उनकी बनती है। जब वो हम्म। इश्यू हाईलाइट हुआ, मामला सीधे हुए, तो उसके बाद सीएम पंजाब साहिबा ने भी जो है नोटिस लिया, और उन्होंने जो थे वो टीपा के ट्रैक्टर, उनको जो है वो मुअत्तल कर दिया। इंक्वायरी रिपोर्ट करवा दी गई, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दे दी गई। जो एडिशनल आईजी चीफ सेक्रेटरी जो है उसके कन्वीनियर रखे गए। सेक्रेटरी जो थे कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट के, वो उनको उसका रुकन बनाया गया। 5 रुकनी थी। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जो थे स्पेशल ब्रांच के, वो भी इसके रुकन है। एडिशनल सेक्रेटरी जनरल, एडिशनल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन जो है, सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के, वो भी डिपार्टमेंट के, वो उनके जो है वो रुकन है, जो सेक्रेटरी हैं। फिर जो कन्वीनियर की जानिब से जो कंसर्न डिपार्टमेंट होते हैं, दीगर जो रुकन होते हैं वो ऐड करने होते हैं। तो वो इस तरह 5 रुकनी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई गई, जिन्होंने 24 घंटे में वजीर आला को जो है वो रिपोर्ट पेश करनी है। विजिट वहाँ पे किया गया फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का, उन्होंने जो पॉइंट्स नोट करने थे वो नोट किए, और वो जाहिर सी बात है वो उसको रिपोर्ट में बना के आगे पेश करेंगे। लेकिन जो मैंने वहाँ पे सारा कवर किया, उसके अंदर एक तरक्याती काम किसी जगह पे हो रहे हैं। अब आप कसूर से आ रहे हम्म। हैं, सरूर से आ रहे हैं, गुजरावाला से हैं, जैसे कि ये पार्टी, ये फैमिली शोर कोट से थी। उन्हें क्या ठीक। पता कि यहाँ पर कितना डिगिंग है और मैन होल ओपन है, क्या नहीं है। अब सबसे बड़ी निगलिजेंस जो अदारों की तरफ से मैं समझता हूँ कि एक ऑर्डर दिया गया कि ये आपने काम करना है, उसके ऊपर चेक एंड हम्म। बैलेंस किसने रखना है? गवर्नमेंट की टीमों ने रखना है। बिल्कुल। जब कंस्ट्रक्शन हो रही है, मैंने ठेका ले लिया, मैंने वहां पे काम शुरू कर दिया, मशीनरी खड़ी कर दी, तो वहां पर चेक एंड बैलेंस किसने रखना है? जो कंस्ट्रक्टर है। हम्म। वासा के अमला वहां पे मौजूद है। वासा का काम ही जो वो पानी की सप्लाई का, उनको नहीं पता कि मैन होल ओपन है, उसके ऊपर उसको कवर करना है? ये एक अदारे का मैं नहीं समझता, ये कंसर्न जितने भी इदारे हैं ये सब की गफलत है। आप यकीन करें अली कि वहां पर रोशनी तक नहीं थी। ये मैं आपको बात किसी जंगल की नहीं बता रहा, ये भाटी चौक की बात बता रहा हूँ, जो लाहौर का मेन हब है। चौबीस हम्म। घंटे में दातादाब सरकार खुला रहता है वहां पर। पंजाब भर से जायरीन आते हैं, मुल्क भर से जायरीन आते हैं, बैरून मुल्क से लोग आते हैं। वो 24 घंटे वहां पर वो लंगर का सिस्टम और वहां पर हाजिरी का सिस्टम चलता रहता है। इसके बावजूद उसके बिल्कुल 200 मीटर के फासले पे, भाटी चौक से, अगर मैं आपके नाजरीन को बताऊं या आपको समझाने की कोशिश कर पाऊं, तो भाटी हम्म। चौक से लेके अगर आप टुवर्ड्स जा रहे हैं दाता दरबार की तरफ, तो वो कुछ 400-500 मीटर का, 600 मीटर का पैच है। बिल्कुल वो ऐसा ही है। सारे पैच में परिंदा मार्केट हुआ करती थी एक जमाने में, जी जी। और वो कदीमी मार्केट थी। वहां पे कुछ माह पहले जब उनको ग्राहक रखे थे काम शुरू, वो वहां पे 2-2.5 फुट का पैच जो डाउन है, उसके आगे ही कुछ 6 फुट की लंबी जो है वहां से मिट्टी निकाल के उसको बनाया गया है। और अब जहाँ पे वो मेन होल है, वहां से अगर हम वो दीवार की तरफ की बात करें, जहाँ पे पूरी बाउंड्रीज आ रही हैं, जो ओल्ड घरों की बिल्डिंग्स की बाउंड्रीज है, वो मैक्सिमम कोई 15-20 फुट बनेगा। उसके अंदर ही 6 फुट का चौड़ा कदीमी भाटी ने गेट का नाला है।
हम्म। उस नाले के साथ छोटा सा पैच है जहाँ पे शॉप्स वगैरह थी जो गिराई गई, ठीक। उसके आगे जो मेन रोड है वो लगता है, और मेन रोड के ऊपर ही वो मैन होल है जो ओपन है। और वहां पर जो है गवर्नमेंट की तरफ से, एलडी की तरफ से, पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से बोर्ड अवेजा किया गया कि तवज्जो फरमाएं, एहतियात बरतें, मशीनरी यहाँ पड़ी है, तरक्याती काम हो रहा है, हम माजत खुआएं बस। और ये पढ़ने के लिए भी अगर आप दूसरे शहर से आ रहे हैं तो आपको मोबाइल की टॉर्च लानी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्रांड या कारोबार हजारों नाजरीन तक पहुंचे, तो हमारे साथ एडवर्टाइजिंग करें। अपनी प्रोडक्ट को सही ऑडियंस तक पहुंचाने के लिए हमसे राब्ता करें। एडवर्टाइजिंग के लिए नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। वहां पे कोई लाइट नहीं है। मेन आपको मैं भाटी चौक बता रहा हूँ जो कि 24 घंटे जागता है वो शहर। ये शहर 24 बिल्कुल है घंटे सर। जागता है। अच्छा, तो साकिब ये बताइए ना कि यहाँ पर पुलिस ने लोगों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। पुलिस से आपकी बात हुई है, ये किस किस्म का एक जो वहशियाना किस्म का जो है वो एक मैं समझने से कासिर हूं कि पुलिस ये क्या करने लग गई अचानक। नहीं, ये ना बड़ी टेक्निकल बात है और ये समझने की बात है। पुलिस हम्म। ने गिरफ्तार किया, ये जो उस्मा बुखारी साहिबा की तरफ से बयान जारी हुआ था ये उसमें कहा गया था। पुलिस के जो तर्जमान है, उसके सिटी डिवीजन आती है, ये सिटी डिवीजन के अंदर है, सिटी डिवीजन के अपने पीआरओ हैं, ठीक। लाहौर पुलिस के अपने पीआरओ हैं, और डीआईजी ऑपरेशंस के अपने पीआरओ हैं। ये किसी पीआरओ या किसी पुलिस की तरफ से नहीं आया, ये सरकारी तौर पर उस्मा बुखारी साहबा की तरफ से कल जो मैसेज कम्युनिकेट हुए ये उसमें था कि 3 बंदों को गिरफ्तार कर लिया गया। जब ठीक। इंसिडेंट रिपोर्ट होता है, शोहर खड़ा होकर कहता है कि ये रिक्शे में मैं लेके आना था, हमारे अजीजो कारब मक्का कॉलोनी के अंदर रहते हैं, गुलबर्ग के एरिया में, हमने वहां से रिक्शा लिया और यहाँ पे हम जियारत करने के लिए आए, अंदर जो है हाजिरी देने के लिए दादा दरबार सरकार पे। वहां से जब वापस आए तो ये जब रिक्शे में बैठने लगे तो खातून उस टाइम वहां पे गिर गई। अब जब वो शोहर ने जब बयान दे दिया और वो सारा बता रहा कि इस तरह हुआ, रेस्क्यू पहुंचा, उन्होंने बताया जैसे मैंने को बताया कि ट्यूब गुजारी, रोड गुजारा, डबल रोड गुजारा, कुछ नहीं मिला, हम्म। तो जाहिर बात है वाकया मशकूक सा लगना शुरू हो गया। क्योंकि रेस्क्यूअर्स भी ये कह रहे थे कि पॉसिबल लग टेक्निकली पॉसिबल नहीं लग रहा कि यहाँ से कोई इंसान नीचे गिरे और यहाँ से अगर फंसे ना सीधा नीचे गिरे हम्म। नाले में। 100% उन्होंने नहीं बोला था, लेकिन जब उन्होंने कहा कि हम्म। टेक्निकल लग नहीं रहा तो ऑब्वियसली उस दौरान जो है लड़की के वालिद का बयान आ गया, पुलिस से राब्ता हुआ कि मेरी बेटी को ये मारता था। तो पुलिस ने उनको हिरासत में ले लिया कि क्या वाकई ही ये फेक कॉल हुई, तो क्या वाकई ही उसके बाप का बयान ठीक हुआ। तो ये ना हो कि हम इसको छोड़ दें और बाद में वो खातून खुदा ना खास्ता इसके हाथों ही कत्ल हुई होती या ससुरालियों के हाथे कत्ल हुई होती, और बाद में फिर हम इनको शॉर्टकट जाकर ढूंढे या कैसे ढूंढे। हम्म। तो उस चक्कर में पुलिस ने उनको हिरासत में ले लिया, हिरासत में लिया, सारी पूछगिछ हुई, सिटी एसपी सिटी हैं वो सारा खुद करते रहे, मॉनिटर टीमें तश्कील थी, डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान वहां पे गए, सारा उन्होंने वो सीन सुना। जो जो उनके शोहर ने मतलब गुलाम मुर्तजा और साथ जो 2 बंदे थे उन्होंने जो बयानात दिए, उनको वो सारे बयानात को उन्होंने नोट डाउन किया। नोट डाउन करके उन्होंने क्रॉस चेक में सारे सीसीटीवी कैमरास और सेफ सिटी अथॉरिटी की बहुत ज्यादा उसकी एफर्ट थी, उनके साथ उसकी हेल्प ली। उन्होंने जो टाइम बताया कि लेट्स सपोज कि 4 बजे हम यहाँ थे, 5 बजे वहां पहुंचे, 5:30 6 बजे ये थे, 7 बजे करीब हम दरबार में थे, 7:15 बाहर निकले और 7:30 बजे इंसिडेंट हो गया। इंसिडेंट रिपोर्ट टाइम 7:32 है। तो जब सारी चीजें जब उनको पुलिस को बताई गई, पुलिस ने सारा क्रॉस चेक किया सारे कैमरा से, जो जो लोग बताए गए कि ये साथ थे उनकी लोकेशनें चेक करवाई गई, वो जो हम यहाँ से वहां गए वहां से जो कैमरा थे सेफ सिटी के वो सारे चेक किए गए। एक एक बात उस फैमिली की दुरुस्त साबित हुई। जो हम्म। बंदे जेरे हिरासत थे उनका एक एक स्टेटमेंट एक एक टाइम मैच हुआ, ठीक। वीडियो सबूत जब मिल गए तो उसके बाद पुलिस मुकम्मल तौर पे वो हो गई, रिलैक्स हो गई कि ये ना तो ये कातिल है, ना इन्होंने गवाह किया, और ना ही अभी तक की सूरत हाल में ये कोई झूठ बयान दे रहे हैं। हम्म। और उसी दौरान जो है थोड़ी देर की जब ये सब चीजें वाइंड अप हो गई और आप समझ लें कि आधे पौने घंटे में, यानी कि इस स्टेटमेंट के बाद जो उन्होंने दे दी और क्रॉस चेक हो वेरीफाई हो गया, और उसमें ऑपरेशन को 5 5 से 5.5 घंटे तकरीबन हो चुके थे। तो वो 5.5 ठीक। घंटे के बाद वो खातून की लाश वहां से बहती हुई 2.5 3 किलोमीटर दूर नाले से, आउटफॉल रोड के करीब नाले से बरामद हो गई। खातून ने
ریڈ اور گولڈن کلر کا ڈریس پہنا ہوا تھا، اور یہ بھی ڈر بتایا گیا تھا کہ اس نے کیا پہنا ہوا ہے، اور وہ کپڑے بھی کا رنگ بھی میچ ہو گیا. ٹھیک ہے. تو وہ ہوں تمام جب باڈی مل گئی اور وہ اس میں خاتون کی جسم پہ کوئی مارک نہیں تھا، کوئی چاقو نہیں تھا، کوئی گولی نہیں تھی، گلے پہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی رسی کا یا ہاتھوں کے دبانے کے وہ نشانات نہیں تھے. زہر خوانی ہوں کیس ہوتا منہ میں جھاگ ہوتی ہے، منہ میں کوئی جھاگ نہیں تھی، وہ پیور ہوں نیچرلی اس کے اندر گری تھی. اور وہ بیچاری وہ گندے پانی کے اندر، کیونکہ اندر بہت زیادہ اچھا، یہ تقریباً کیمیکل کوئی گیس 1.5-2 کلومیٹر کا راستہ بنتا ہے، مجھے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، داتا دربار زیادہ، سے آؤٹ فال روڈ کا نالا. یہ ڈھائی کافی تین اچھا کلو خاصا میٹر فاصلہ ہے. جی. ڈھائی تین کلو اچھا، میٹر اب اس میں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جب پولیس جو ہے وہ دیکھ رہی تھی سیف سٹی سے، اس کے جو بیانات تھے ان کو کورابوریٹ کرنے کے لیے پولیس جو ہے وہ سیف سٹی کیمراز کا استعمال کر رہی تھی. ابھی ہم نے کچھ دنوں پہلے چیف منسٹر صاحبہ کا ایک ٹویٹ دیکھا جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم نے سیف سٹی کے ساتھ اے آئی کو جو ہے وہ انٹیگریٹ اس طرح سے کیا ہے کہ جو بھی انفراسٹرکچر کے فلاز ہوں گے، کہیں پر مین ہول جو ہے اس کا کور نہیں ہے، تو اس کو جو ہے نا وہ فوری طور پر ہمیں ہائی لائٹ ہو جائے گا، ہمیں پتہ لگ جائے گا. اس سے تو پھر یہ سب سے پہلی چیز جو دیکھنی چاہیے وہ تو یہ دیکھنی چاہیے کہ جو ٹائم بتایا جا رہا ہے جس وقت گری ہیں، اس وقت اس کیمرے کو نہیں دیکھنا چاہیے کہ یا وہاں پر کیمرہ موجود نہیں تھا سیف سٹی کا. نہیں، اس روٹ پہ کیمرہ رائٹ ٹو لیفٹ نہیں تھا، لیکن اگر ہم مین روڈ کی بات کریں، کیونکہ دیکھیں آپ لوہاری گیٹ سے بھاٹی کی طرف آ رہے ہیں تو وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، بھاٹی گیٹ سے آپ اگر جا رہے ہیں ٹرن کہاں سے لیں گے، آپ جائیں گے ڈی ایچ جی آفس کے گامے شاہ وغیرہ سائڈ سے گزر کے، تو وہاں کیمرے لگے ہیں. مین روڈ پہ کیمرے لگے ہوئے ہیں. سائڈوں کی ہوں بات کر رہے ہیں تو وہاں پر سائڈوں سے یہ ہے کہ آپ رائٹ پہ کیمرہ لگا ہوا ہے، وہاں سے آپ لیفٹ ٹرن لے گئے تو لیفٹ کے مڈ میں کیمرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک. لیکن ہوں آپ جب لیفٹ کراس کر کے آگے پہنچیں گے چوک میں تو وہاں کیمرہ لگا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. تو وہ انہوں نے بتایا کہ ہم یہاں سے گزرے، یہاں سے گزرے، یہاں سے آئے، وہاں سے گئے، تو وہ تمام چیزیں میچ ہو گئی. ہوں اندر 1-2 منٹ کی لیٹس سپوز اگر فوٹیج نہیں ہے اس ڈسٹینس کو روڈ کو کراس کرتے ہوئے کی، تو 2 منٹ کے بعد جب فلاں چوک میں پہنچتے ہیں نیکسٹ چوک میں، تو وہاں تو فوٹیج پہ ہوں اسٹیبلش ہوا کہ گاڑی گزری. پچھلے کیمرے سے دیکھا کہ لیٹ سپوز کہ وہ 6 بجے کے قریب وہاں سے گزرے، تو وہ روڈ کتنا ہے، مطلب 200 میٹر کا پیچ ہے، 400 میٹر کا پیچ ہے، 500 میٹر کا پیچ ہے، تو 1.5 سے 2-3 منٹ میں ان کو کراس کرنا چاہیے، 50-60 کی سپیڈ بھی ہو تو 3 منٹ ہوں میں وہ کیمرہ دوسرے کیمرے کے اندر وہ گاڑی گزرتی ہوئی رکشا نظر آ رہا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ٹھیک. تو اس ہوں کے اندر تو وہ چیز اسٹیبلش ہو گئی نا کہ واقعی چلے تھوڑا سا چوک ہو گیا، آدھا منٹ اور گزر گیا، لیکن وہ 3 منٹ کی بجائے 3.5 منٹ میں وہ رکشا ایک کیمرے سے دوسرے کیمرے کے اندر سے گزر کے اگلی اپنی منزل مقصود پہ جا رہا ہے، تو وہ چیز تو اسٹیبلش ہو گئی. تو جب ہوں تمام چیزیں اسٹیبلش ہوئی ان کے تمام بیانات کے ساتھ، ویڈیو ثبوت پولیس کو مل گئے، تو پھر پولیس نے، اور پھر بعد میں اللہ معاف کرے وہ خاتون کی لاش بھی مل گئی جس پہ نہ کوئی پھانسی تھی، نہ کوئی زہر دیا گیا تھا، نہ کوئی چاقو تھا، نہ کوئی گولی تھی. ہوں اور ریسکیورز نے کنفرم کیا کہ وہ پانی کے اندر ہی ڈوبنے سے اس کی موت ہوئی. تو پھر وہ اس کو جو شک کی بنیاد پہ تفتیش کی جا رہی تھی اور تمام چیزیں بھی اس کے حق میں آ گئی تھی، باڈی ملنے کے بعد زہر خوانی بھی نہیں ملی، قتل بھی نہیں شو ہوا، کوئی گلا بھی نہیں دبایا گیا، تو پھر پولیس نے ان تینوں کو رہا کر دیا. اچھا، وہ بچی کی لاش مل گئی ہے؟ جی. خاتون کی لاش تو رات کو مل گئی تھی. آپریشن جیسے کہ میں نے بتایا کہ ریسکیو نے بہت ایفرٹ کی، انہوں نے تمام پوائنٹوں کے اوپر بھی اپنے بندے ڈپلویٹ کیے ہوئے تھے. پھر رات کو بعد میں فواسا والے بھی آ گئے ساتھ، ٹاؤن والے بھی جو ہے وہ آ گئے، انہوں نے بھی ساتھ کام شروع کر دی. لیکن نیچے تو ریسکیورز ہی جا رہے تھے سرچ آؤٹ ہوں کرنے کے لیے. تو پھر آج دوپہر کو تقریباً 1-1:30 بجے کے قریب بچی کی لاش سگیاں نالے کے پاس سے ملی ہے، یعنی کہ وہ چھوٹی سی اس سے بھی اوبیسلی، آگے. تو وہ اس سے بھی بہت آگے جا کے وہ جی جی لاش جی. جو ہے وہ ملی. اچھا، فائنلی مجھے یہ بتائیے گا ثاقب کہ یہ جو سارا معاملہ ہے، اس کے اندر ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب کہا جا رہا ہے کہ سسپینڈ کر دیے گئے ہیں، کچھ جو متعلقہ حکام تھے. اس میں جو سب سے زیادہ جو ڈس انفارمیشن پھیلی وہ تو منسٹر صاحبہ کی اپنی غلطی سے پھیلی ہے. ان کے خلاف کوئی بات آپ نے سنی ہے کہیں پر چیف منسٹر صاحبہ نے ان کو کوئی سرزنش ہی کی ہو؟ نہیں، میرے سننے میں یہ نہیں آیا کہ ان کی سرزنش کی گئی ہو. ٹیکنیکلی یہ جو سٹیٹمنٹ دی گئی ہے یہ ایک اجلت میں دی گئی ہے. ہوں اس میں کئی سوال اٹھتے ہیں کہ کیوں دی گئی، کیا ہوا. مطلب ایک انسیڈنٹ ہو رہا ہے کہ انسیڈنٹ رپورٹ ہوا ہے، فیملی کلیمر ہے، فیملی رو رہی ہے، عورتیں بزرگ ان کے جو عزیز و کرب لاہور میں تھے وہ جمع ہو گئے یہ سن کے کہ وہ خاتون نالے میں گر گئی. وہ مکہ کلونی سے اور دیگر علاقوں سے وہ بھاٹی چوک میں پہنچ گئے
کہ یہ ہوا ہے وہاں ہوں پہ، ریسکیو آپریشن بھی جاری ہے، ان کو بتا رہے ہیں کہ جلدی کریں، شاید بچ جائیں یا مل جائیں. ٹھیک ہے، یہ ہوں تمام چیزیں ہو رہی ہیں، آپریشن ریسکیو کا بند نہیں ہوا. گورنمنٹ نے اجلت میں وہ بیان دے دیا. اس کے بھی جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کئی سوالات اٹھتے ہیں کہ ایسا بیان کیوں دیا گیا. مطلب ایک دم آپ کیسے کسی ایک بندے کی سٹیٹمنٹ پہ جس کو خدشہ ہے کہ اس کی بیٹی کو قتل کر دی گیا سسرالیوں کی جانب سے، اور تمام سسرالیوں کو پکڑ لے، اور وہی ہوں سسرالے رو رہے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں، وہ کیا بزرگ ہیں، وہ کوئی عورتیں ہیں، وہ سارے وہاں بیٹھے ہوئے سڑکوں پہ دھرنا دے رہے ہیں. کہ قتل کرنے کے بعد وہ دھرنا تو نہیں دے سکتے کہ جی ہمارے لڑکی اندر چلی گئی ہے، وہ ہماری بہو چلی گئی، اس کو نکالے. تو یہ ایک اجلت میں بیان تھا. وہ موقع پہ وہاں پہ موجود ہیں، وہ بھاگے بھی نہیں ہیں، وہ سارا پولیس کو کوآپریٹ بھی کر رہے ہیں، ریسکیورز کو بھی بتا رہے ہیں، حلیے بتا رہے ہیں، بچوں کی عمر اور خاتون کی جسامت بتا رہے ہیں. ساری چیزیں وہ پولیس کو کوآپریٹ کر رہے ہیں موقع پہ بیٹھ کے. تو وہ قتل کرنے کے بعد بھی ڈرامے رچائے جاتے ہیں، ایسے واقعات ماضی میں ہوئے ہیں. لیکن اس کو ہوں اتنی جلدی آپ کچھ ہی گھنٹوں میں، ایک دو گھنٹوں میں ہی آپ اس کو فیک کال کہہ کے اجلت میں مطلب کہہ دیا جائے کہ شاید کوئی کسی پروجیکٹ پہ بات نہ آ جائے کہ پرندہ مارکیٹ کا جو گرائی گئی تھی اس پہ پروجیکٹ بنا گیا، یا گورنمنٹ کی نیگلیجنس یہ چیز سامنے نہ آ جائے کہ وہاں پہ لائٹ ہوں نہیں تھی، اس کو کور نہیں کیا گیا تھا مین ہول کو. مین ہول کور کو چھوڑیں، لائٹ کو چھوڑیں، اس ایریے کو اب باؤنڈریز کو مین روڈ پہ بند بھی نہیں کیا گیا تھا. تو حکومت کو شاید یہ لگا کہ یہ چیزیں ان کے جو ہے تاثر غلط نہ جائے کہ یہ ان کی نیگلیجنس، تو انہوں نے فٹافٹ اجلت میں بیان جاری کر دی کہ یہ نیوز ہی فیک ہے، لوگ ہی ہوں جھوٹ بول رہے ہیں، ایسے تو واقعہ ہوا ہی نہیں، رپورٹ ہی نہیں ہوا. اگر رپورٹ نہیں ہوا تو پھر لاشیں کہاں سے نکل گئیں؟ گورنمنٹ کو چاہیے نا کہ اس چیز پہ بھی دھیان دیں کہ یہ پھر اگر سارا کچھ ہی فیک تھا اور وہ بندے پولیس کے پاس موجود ہیں، ان کی خواتین سڑک پہ ریسکیورز اور موقع پہ پولیس کے پاس ہی بیٹھی ہوئی ہیں، تو پھر کس نے لا کے نالے میں ان کی لاشیں پھینکی بچوں کی؟ وہ کون ہوں ہے؟ اور اگر یہ واقعہ جینون تھا تو اتنی جلدی اتنی اجلت میں یہ بیان دینے کی کیا ضرورت ہے کہ واقعی فیک ہے؟ لیٹ سپوز کہ جب وہ ساری چیزیں چل گئی، میڈیا وہاں سے چلے جائے، خدا نہ خواستہ اگر وہاں سے ریسکیو بھی چلا جاتا، تو پھر 4-5 دن کے بعد جو مزید لاش پھولنی تھی، گل سڑ جانی تھی، 7-8 روز کے بعد باڈی ملتی، تو وہ اس کا کون ذمہ دار تھا؟ کیونکہ بالکل فیملی صحیح تو کہہ رو رہے ہیں رہی ہے آپ. کہ یہ واقعہ ایک ہوا، ہم لوگ سچے ہیں، ہمارے بچوں کو برآمد کیا جائے. تو یہ ایک نہایت ہی غیر ذمہ دارانہ اور اجلت میں دیا گیا بیان تھا، جو کہ اسی بیان دینے کے 3 گھنٹوں کے اندر ہی سچ ثابت ہوا کہ وہ واقعہ رپورٹ اوریجنل ہے. جو ان کو ملزم ہی آپ سمجھ رہے ہیں نا، شک کی بنیاد پہ اس کو پکڑا ہے، جی ان جی تین جی بندوں جی کو، وہ سارے سچے ثابت ہوئے. وہ خاتونیں جو رو رو کے وہاں پہ روڈ بلاک کر رہی ہیں اور بتا رہی ہیں کہ آپ لوگ، اچھا وہ ہمارے بھی جو ہے وہ ہم سے لڑ رہے تھے کہ میڈیا غلط رپورٹ کر رہا ہے، ہم سے بات نہ کریں، پیچھے ہو رہے ہیں آپ لوگ. کیونکہ ہوں ایک سرکاری بیان آیا جو دونوں پارٹیز کا چلنا تو تھا، فیملی کا موقف بھی چل رہا ہے، ہم وہ ہوں انسیڈنٹ بھی چلا رہے ہیں. صابر تھے خاتون کے ماموں، بیسیکلی وہ رشتے میں لڑکا جو ہے غلام مرتضیٰ اس کے بھی ماموں لگتے ہیں، اور صابر کے بھی ماموں لگتے ہیں، اور سعدیہ کے بھی ماموں لگتے ہیں. تو ان کا صحیح. بیان آیا، ہم نے سارا ان کو بھی رپورٹ کیا. لیکن جب گورنمنٹ کا بیان آیا کہ یہ فیک نیوز ہے، تو وہ ان کی شدید دل آزاری ہوئی، اور بلکہ وہ برہم ہم پہ ہوئے میڈیا پہ کہ آپ لوگ آگے نہ آئے، آپ لوگ تو ہماری بات نہیں سن رہے، آپ لوگ تو گورنمنٹ کی سن رہے ہیں. کہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے فیک نیوز ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے جھوٹ بول رہے ہیں، ہم لوگ یہ جو رو رہے ہیں، رونا دھونا کر رہے ہیں، یہ ہم فیک کر رہے ہیں. وہ کیونکہ ہوں ہماری خبر بھی فیک ہے، ہماری یہ اطلاع بھی فیک ہے، اور ہم یہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں. تو وہ کافی برہم تھے، اور ان کا غصہ ناراضگی اپنی جگہ پہ بالکل بجا تھی کہ ان کا کہنا تھا کہ بچی اور ان کی جو ہے بہو وہ مسنگ ہے، اور پیچھے آنے والے ان کے عزیز و اقارب اور ان کے شوہر سمیت 3 بندوں کو پولیس نے پکڑ لیا. ہمارا قصور کہ ہم لاہور کیوں آئے، یہ وجہ ہے ہماری، یہ صلاح دیا جا رہا ہے، یہ آنے کا ہمیں جو ہے یہاں پہ فیض مل رہا ہے کہ لاہور اتنا خوبصورت اور ماڈرن شہر ہے آپ کا، اور ماڈرن شہر میں آ کے ہمارے 2 بندے جو ہیں وہ مسنگ ہیں، اور 3 بندوں کو پولیس نے اٹھا لیا. تو وہ کافی برہم تھے. اور ہوں جو یہ واقعہ ہے، میں پھر یہی کہوں گا کہ انتہائی اجلت میں دیا گیا وہ سرکاری بیان تھا، کہ جو کہ کسی بالکل صورت کے آپ نے قابل درست کہا. قبول. یہ اصل میں وہ ایک ہے نا، بیانیہ جو ہے اس کو مینج کرنا ہے، اس کو کنٹرول کرنا ہے. کسی بھی طریقے سے فلو آف انفارمیشن کو کنٹرول کر لیں، اس کے لیے جلدی اپنی انفارمیشن جو ہے وہ پٹ آؤٹ کر دیں. اس کے بعد جو ہے وہ یہ امبیرسمنٹ کا سامنا بھی اب بہرحال گورنمنٹ کو کرنا پڑ رہا ہے. امبیرسمنٹ سے بالکل زیادہ جو افسوسناک بات ہے وہ یہ واقعہ ہے. اور اس میں جو نیگلیجنس ہے، اس میں حکومت کے جو ادارے شامل ہیں، اور اوپر سے جو ان کے ساتھ زیادتی جو لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہے، ساتھ ساتھ انفارمیشن منسٹر جو ہیں وہ اس میں انوالو ہو جائیں. یہ تو ریسکیو کی
جو ہے وہ میں ان کو داد دوں گا کہ انہوں نے گورنمنٹ کا ورژن چلانے کی بجائے یا گورنمنٹ کا ورژن مان کر اس کو فوری طور پر روک کر اس انفارمیشن کا جو ہے وہ ایک وارفیئر کا حصہ بننے کی بجائے انہوں نے اپنا کام جاری رکھا، ان کو بہت شاباش اس کی ملنی چاہیے۔ لیکن بالکل باقی تمام ادارے جو اس میں جنہوں نے اپنا جو ہے وہ نیگلیجنس دکھائی ہے، ان کا جو ہے وہ فوری طور پر اس کا کوئی جو ہے وہ خمیازہ ان کو بھگتنا چاہیے۔ ثاقب صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ فی الحال کے لیے نیا دور کے پلیٹ فارم سے اتنا ہی، علی وارسی کو اجازت دیجیے۔ آداب۔